नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिबरकति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुबीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। गुफ्तगू पर कुछ रोशनी डालने से कबल दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला शफीअना हबीबना करीमना नबियाना मौलाना मोहम्मद बारिक वसल्लम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूलुल्लाह। सवरा शाह करीमा दस्तगीरा अशरफा हुर्मत रूह पैगंबर एक नज़र कुन सुएमा। मोहतरम सामईन व नाज़रीन, आज हम और आप कौमी इनकलाब चैनल पे जो जमा हैं, सिर्फ और सिर्फ एक ही मकसद के लिए कि आज इस बाबरकत रात को रमज़ान मुबारक के फ़ज़ाइल पर इकट्ठा किया जाए। इस शब में रमज़ान मुबारक के फ़ज़ाइल पर कुछ मुख्तसर सी गुफ्तगू की जाए। हमारा और आपका हमारे और आपके अंदर इतनी वसाअत और ताकत नहीं कि हम रमज़ान मुबारक के फ़ज़ाइल को बयान करें, क्योंकि रमज़ान मुबारक किसी आम इंसान की तरफ मंसूब नहीं है। रमज़ान मुबारक किसी वली की तरफ मंसूब नहीं है। रमज़ान मुबारक किसी नबी की तरफ मंसूब नहीं है, बल्कि रमज़ान मुबारक की वो महीना है जो महीना किसी और की तरफ मंसूब नहीं, बल्कि ये महीना रब तबारक व तआला की तरफ मंसूब है। क्यों? वह इसलिए कि रब तबारक व तआला खुद फरमाता है कि रोज़ा मेरे लिए है और उसका बदला मैं खुद दूंगा। तो अगर दुनियावी काम में कोई इंसान कोई काम करता है, तो अगर उसका बदला इंसान दे देता है, उसका बदला इंसान उसकी मजदूरी अदा कर देता है, तो वो इंसान दिल व जान लगा करके उस काम को अंजाम देता है। तो आप ज़रा गौर करें, ज़रा गौर तो करें उस महीने के बारे में, उस महीने पर रोज़े रखने के बारे में जिसके बदले में खुद रब ये कह रहा है कि इसका बदला मैं खुद दूंगा बरोज़े महशर। तो कुर्बान जाए उस महीने पर, और कुर्बान जाए उस महीने पे रोज़ा रखने वालों पर, जिन रोज़े रखने वालों से रब वादा फरमा रहा है कि ए मेरे बंदो, रोज़े सिर्फ मेरे लिए हैं और उसका बदला मैं खुद दूंगा बरोज़े महशर। तो मोहतरम सामीन, इसी बात पर मैं रोशनी डालने के लिए कुरान मुक़द्दस की मुख्तसर से आयत करीमा तिलावत की, क्योंकि रब फरमाता है कि ए मेरे बंदो, ये मुबारक महीना जिसमें रोज़े तुम पर फ़र्ज किए गए हैं, ये सिर्फ तुम पर ही फ़र्ज नहीं किए गए। क्योंकि बंदा कह सकता है कि रब तबारक व तआला ने जितनी भी अदियान आलम इस्लाम से पहले पैदा फरमाए, हो सकता है कि किसी और दीन में रोजे फर्ज ना किए थे, सिर्फ हमारे ही दीन में रोजे फर्ज किए। तो बंदे को रब ने ये खुद जवाब दे दिया कि ए मेरे बंदो, ये रोजे सिर्फ तुम पर ही नहीं, उम्मत मोहम्मदिया पर ही नहीं फर्ज किए गए, बल्कि ए मेरे बंदो घबराने की बात नहीं, बल्कि ये रोजे तुमसे पहले जो मखलूक़ात थी, तुमसे पहले जो उम्मतें थी, उन पर भी रोजे फर्ज किए गए। लेकिन ए मेरे बंदो, एक बात ख्याल करो कि उन पर जो रोजे फर्ज किए गए थे, तो उनका बदला रब तो देगा, लेकिन उस अंदाज में नहीं देगा जिस अंदाज में उम्मत मोहम्मदिया को रब अजर अता फरमाएगा। तो रब तबारक व तआला तमाम उम्मतियों को अजर तो देगा, साबिका उम्मती को, लेकिन मेरे उम्मत मोहम्मदी को जो अजर रब अता फरमाएगा, वो किसी और को अता नहीं फरमाएगा। वह इसलिए कि हम अशरफुल मखलूक़ात हैं। हम उस नबी की उम्मती हैं जो नबी मेरे रब का यार है। हम उस नबी के मानने वाले हैं जो नबी मेरे रब का महबूब है, क्योंकि हम उस नबी के चाहने वाले हैं जिस नबी के बारे में खुद रब तबारक व तआला हर जगह में फरमाता है। कुरान मुकद्दस में हजारां ऐसी जगह आते हैं, हजारां ऐसी सूरतें हैं जिसमें अपने नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को उनके लक़ब के साथ याद किया, उनके नाम के साथ याद नहीं किया। क्योंकि रब तबारक व तआला अगर किसी नबी को याद करते, किसी नबी को पुकारते, तो उनके नाम के साथ पुकारते। यहया कह के पुकारते, ईसा कह के, मूसा कह के पुकारते। लेकिन जब मेरे नबी की बारी आई, तो रब ने नाम लेकर ना पुकारा, बल्कि मुदस्सिर कह के पुकारा, यासिन तोहा कह के पुकारा। तो हम उस नबी के मानने वाले हैं। इसी वजह से रब तबारक व तआला हमें अगर इस रोजे का अजर अता फरमाएगा, तो साबिका उम्मतों से बेशुमार बेपनाह ज्यादा कसरत सवाब अता फरमाएगा रब तबारक व तआला। इसी वजह से रब फरमाता है कि ए मेरे बंदो, ये रोजे सिर्फ तुम पर ही नहीं फर्ज किए गए, क्योंकि तुम इतराज ना कर बैठो, बल्कि ये रोजे तुमसे पहले साबिका उम्मतों पर भी फर्ज किया गया। तो लिहाजा हम तमामों को चाहिए कि इस महीने में बकसरत नवाफिल अदा करें, बकसरत फ़राइज़ अदा करें, बकसरत सदक़ों
सदका किया करें, बकसरत गुरबा व मसाकिन को खाना खिलाया करें, बकसरत लोगों की मदद किया करें, क्योंकि इस महीने में अगर एक हम नेकी करते हैं तो उसके बदले 70 नेकियां हमें अता की जाती है रब तबारक व तआला। लेकिन हजरात मोहतरम सामीन नाजरीन, एक बात यहाँ पे ये ख्याल करनी है कि लोग ये समझते हैं कि अगर हम नेकी करेंगे तो मुझे 70 नेकियों का सवाब मिलेगा। लेकिन एक दूसरा पहलू उसका ये भी कि अगर आप एक गुनाह करते हैं तो उसका गुनाह भी आपको 70 गुना मिलेगा। क्योंकि अगर एक पहलू में ये है कि अगर आपको नेकी मिल रही है तो दूसरा पहलू ये है कि आप गुनाह से बचिए। क्योंकि रोजा जो होते हैं वो तीन तरह के लोगों के लिए होते हैं। एक रोजा जो होता है वो खास लोगों के लिए होता है, और एक रोजा जो होता है वो आम लोगों के लिए होता है, लेकिन एक रोजा अवामुल अवाम के लिए होता है। कुछ लोग तो सिर्फ रोजा इसलिए रखते हैं कि चलो मुंह को बंद कर लिया, सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक अपने आप को रोके रखे और समझ लीजिए कि मैं रोजादार हूँ। लेकिन कुछ लोग तो ये है कि रोजा रखते हैं और अपने जवारहे को भी रोजे के तरीके पर रोके रखते हैं, अपने हाथ से कोई बुरा काम नहीं करते हैं, अपने कान से कोई बुरी बात नहीं सुनते हैं, अपनी जुबान से कोई बुरी बात नहीं बोलते हैं, तो उनका रोजा ये पहली किस्म के रोजे से भी ऊपर है। लेकिन जो तीसरे लोग जो रोजे रखते हैं उनका रोजा तमाम लोगों से बढ़कर है, क्योंकि वो लोग सिर्फ अपने हाथ, अपने जुबान और अपने कान को नहीं रोकते, बल्कि वो लोग हमा वक्त रब की इबादत भी करते हैं, लोग सदको फितर भी करते हैं, मसाकिन को खाना भी खिलाते हैं और दूसरी की इमदाद और मदद भी करते हैं। तो लिहाजा हम तमामों को चाहें कि हम ये जो तीसरी किस्म है इसको अपनाएं और इस रमजान में रोजे भी रखें, वबा मसाकिन को खाना भी खिलाएं और दूसरी की मदद भी करें, कान से गलत बात ना सुने, जुबान से हम गलत बात ना बोलें, क्योंकि बेहूदगी एक ऐसी चीज है जो अगर आप गैर रमजान के अलावा भी करते हैं तो हराम है, लेकिन रमजान में अगर करते हैं तो बदरजा औला हराम है। तो सामीन, मैं आप लोग से यही कहूंगा कि रमजान का महीना है तो हम इसे अच्छी इसकी कदर करें, क्योंकि मोहतरम नाजरीन और सामीन, रमजान का महीना के बारे में उनसे पूछिए जो गुज़िश्ता साल थे लेकिन अब की बार नहीं है, जो पिछले साल थे लेकिन अब की बार नहीं है। अगर हम यहाँ इस महीने में इस शब में जमा हुए हैं, अगर इस हम कौमी इनकलाब चैनल पे जमा हुए, तो हमारी ये खुश नसीबी कि हम इस बात पे गुफ्तगू कर रहे हैं और रमजान के फजाल और बरक़ात पे कुछ मुख्तसर सी बातें कर रहे हैं। तो बेहतर यही है कि हम और आप इस महीने में जिक्र अज़कार करें, तस्बीह तहलील करें, रोजे रखें और गुरबा मसाकिन को खाना खिलाएं और नेकियों को इकट्ठा करें। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बदबख्त है वो शख्स जो रमजान के रोजे को पाया और अपने लिए अपने को जन्नत का हकदार ना बनाया। क्योंकि मोहतरम सामीन और नाजरीन, ये रमजान का महीना वो महीना है कि जिस महीने में अगर आदमी चाहे, अगर बंदा चाहे तो इस महीने में इबादत और रियाजत करके अपने आप को जन्नत का हकदार बना सकता है, अपने आप को जन्नत का लायक बना सकता है। क्योंकि रमजान के महीने में अगर बंदा जब इफ्तार करने का वक्त आता है, जब बंदा इफ्तार करता है तो हर एक इफ्तार के वक्त में रब तबारक व तआला कई हजार बंदों को बख्श देता है जिस पर जहन्नम वाजिब हो चुका होता है, उसको भी रब तबारक व तआला बख्श देता। जिक्र अजकार करें और इफ्तारी करें, लेकिन पड़ोसी को ख्याल करें और ये देखें कि मेरे बगल में मेरे पड़ोसी का जो घर है उसमें कौन सी चीज की जरूरत है, कौन मेरे पास कौन गरीब है, उसको सामान पहुंचाए। इसलिए आप अपने तरीके पर जितनी आपकी ताकत हो, जितनी आपकी इस्तिताअत हो, उस तरीके पर लोगों की मदद करें। तो खैर, मैं अपनी बात को यहीं तक खत्म कर रहा हूँ कि आप और हम जहां तक हो सके रमजान मुबारक के फजाइल की कदर करें, उन तमाम फजाइल और बरक़ात को अपने दामन में समेटें और दूसरे को भी इस रमजान में रोजे रखने, जिक्र अज़कार करने की तरगीब दिलाएं, उनको बताएं, उनको अच्छी बातें बताएं। क्योंकि ये रमजान ही का महीना है जिस महीने में हम और अपने आप को और आप तमाम लोग इस महीने में रब तबारक तआला की बारगाह में गिरिया वजारी करके अपने आप को जन्नत का हकदार बना सकते हैं। तो मैं अपनी गुफ्तगू यहीं तक खत्म कर रहा हूँ। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि दम्बि व अतूबु इलैह वमा अलिना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब आइए इस पर मुख्तसर सी मजीद गुफ्तगू करने के लिए और मुदल्लल बयान करने के लिए आपके सामने मैं पेश करूंगा हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद नसीरुद्दीन साहब किबला अशरफी अल जामी मद्दजुल आली व नूरानी है कि हजरत आए और इस रमजान मुबारक बाबरकत महीने में कुछ मुख्तसर सी और मुदल्लल और जामे बयान करके हम तमामों को मामूर और मुजल्ला फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अभी आवाज पहुंच रही है आप तक? जी आ रही है हजरत, आ रही है आप। और जी, तो ठीक है, शुरू करते हैं फिर। जी
नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुईनुल करीम। सामीन व नाज़रीन, अज़ीज़ान मिल्लत, अर्ज़ मारूफ से बेशतर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। सलाम अलैका या रसूलल्लाह, सलातु व सलाम अलैका या हबीबल्लाह, सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरी तकरीर का उन्वान रमज़ान मुबारक के फ़ज़ाइल हैं। अज़ीज़ान मिल्लत, ये मुक़द्दस महीना बड़ी बरकत और मग़फ़िरत और सआदत का महीना है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे तुमसे अगलों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। सामईन व नाज़रीन, जैसा कि आपने अभी थोड़ी देर पहले इस आयत पर मुख्तसर सी तफसीर आपने समाअत की। इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने तीन बातों की तरफ इशारा फरमाया है। एक तो ये कि इस आयत करीमा से रमज़ान के रोज़े की फ़र्जियत साबित होती है, और दूसरी बात ये कि इस आयत करीमा में उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई है। वह इस तौर पर कि उम्मत मुहम्मदिया आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत ये सोच सकती थी कि रोज़े सिर्फ हम ही पर फ़र्ज़ हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस वहम को इस आयत करीमा के ज़रिए से दूर फरमाया कि रोज़ा सिर्फ तुम पर ही फ़र्ज़ नहीं बल्कि पिछली उम्मतों पर भी रोज़ा फ़र्ज़ था। और तीसरी बात, इस आयत करीमा के अंदर इस आयत करीमा से ये बात वाज़ेह होती है जो रब के रोज़ा रखने का मकसद क्या है। तो रोज़ा रखने का मकसद अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा आ जाए, ताकि तुम मुहताज जिंदगी गुजार सको, अल्लाह और उसके रसूल के फरामीन के मुताबिक अपनी जिंदगी पर अमल कर सको। अजीज़ान मिल्लत, रमज़ान शरीफ की फजीलत पर रोशनी डालने से कबल पहले मैं रमज़ान की वजह तस्मिया आपके सामने बयान करता हूँ कि रमज़ान को रमज़ान क्यों कहा जाता है। इस सिलसिले में हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी अलैहि रहमत व रिजवान तफसीर नईमी के अंदर तहरीर फरमाते हैं कि रमज़ान या तो रहमान की तरह अल्लाह का नाम है, यानी जिस तरह रहमान अल्लाह का नाम है इसी तरीके से रमज़ान भी अल्लाह तबारक व तआला का नाम है, क्योंकि इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला के काम किए जाते हैं। इसी वजह से शहर रमज़ान यानी अल्लाह का महीना कहा जाता है। जिस तरीके से मस्जिद को अल्लाह का घर और खाना काबा को अल्लाह का घर कहा जाता है, इसलिए कि मस्जिद में अल्लाह ही के लिए काम किए जाते हैं। तो इसी तरीके से इस महीने में चूंकि दिनों रात अल्लाह ही के लिए काम होते हैं, इसलिए इस महीने को अल्लाह का महीना कहा जाता है। अजीज़ान मिल्लत, सिर्फ इतने ही पर बस नहीं,
بلکہ روزے کی حالت میں جو جائز تجارت کی جاتی ہے، جو جائز نوکری کی جاتی ہے، وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے کام قرار پاتے ہیں۔ حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمت و رضوان فرماتے ہیں کہ یا تو رمضان رمضان سے مشتق ہے، اور رمضان موسم خریف کی بارش کو کہتے ہیں جس سے زمین دھل جاتی ہے اور ربی کی فصل خوب ہوتی ہے۔ تو اسی طریقے سے رمضان مسلمانوں کے دلوں کے گرد و غبار کو دھو دیتا ہے، اس لیے اس کو رمضان کہا جاتا ہے۔ یا تو یہ رمضان رمضان سے مشتق ہے، اس کا معنی ہوتا ہے گرمی اور جلنا، کیونکہ اس مقدس مہینے میں مسلمان روزہ رکھ کر بھوک اور پیاس کی شدت کو برداشت کرتے ہیں، اور اس مقدس مہینے میں گناہوں کو جلا دیے جاتے ہیں، اس لیے رمضان کے مہینے کو رمضان کہا جاتا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اب آئیے میں چند احادیث کریمہ رمضان کی فضیلت سے متعلق پیش کرتا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ رمضان شریف کی تشریف آوری ہوئی، رمضان کی آمد ہوئی، ماہ رمضان آیا تو آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، قد جاءکم شہر مبارک، کہ تمہارے درمیان مبارک مہینہ آ چکا ہے، افترض اللہ علیکم سیامہ، اللہ تبارک و تعالی نے تم پر اس کے روزوں کو فرض فرمایا ہے، تفتح فیہ ابواب الجنہ، اس مقدس اور بابرکت مہینے میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وتغلق فیہ ابواب الجحیم، اور جہنم کے دروازے اس مقدس مہینے میں بند کر دیے جاتے ہیں، وَيُغَلُّ فِيهِ الشَّيَاطِينَ، اور شیاطین کو اس مہینے میں قید کر دیا جاتا ہے۔ عزیزان ملت، حضرت ابو جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رمضان کی آمد ہوئی تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے لوگو، بے شک یہ رمضان کا مہینہ ہے، اس مقدس مہینے میں شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور اس مہینے کی ہر رات ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے، حل من سائل فیغتا، ہے کوئی مانگنے والا کہ اسے عطا کیا جائے، ہے کوئی سائل کہ اس کے سوال کو پورا کیا جائے، حل من مستغفر فاغفر لہ، ہے کوئی گناہوں کی مغفرت طلب کرنے والا کہ ان کے گناہوں کی بخشش کر دی جائے، ان کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے۔ عزیزان ملت، اس موقع پر میں علامہ اقبال کا ایک شعر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، کیونکہ ہمارا حال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم جیسے گنہگاروں کو معاف کرنا ہی چاہتا ہے، ہم جیسے گنہگاروں کی مغفرت کرنا ہی چاہتا ہے، لیکن ہم پھر بھی ان نعمتوں اور برکتوں سے اپنے آپ کو محروم رکھتے ہیں۔ اسی تناظر میں علامہ اقبال کا ایک شعر آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، ہم تو مائل بکرم ہے، ہم تو مائل بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہ روئے منزل ہی نہیں۔ عزیزان ملت، ایک اور حدیث پاک کے اندر، بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، کہ جس نے ایمان اور ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے، اس کے تمام پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث پاک مروی ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے شعبان کے آخری دن ہمیں خطبہ دیا اور فرمایا کہ اے لوگو، تم پر ایک عظیم مہینہ سایہ فگن ہے، تم پر ایک عظیم مہینہ، عظیم الشان مہینہ سایہ فگن ہے، جس میں لیلۃ القدر ہے، اور وہ 1000 راتوں سے بہتر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے
اس کے روزوں کو فرض اور اس کی راتوں میں عبادت کو سنت قرار دیا ہے۔ تو جو شخص اس مقدس مہینے میں کسی نیکی سے قرب حاصل کرتا ہے تو اسے دیگر مہینوں کے فرائض کا ثواب ملتا ہے، اور جس نے فرض ادا کیا وہ ایسے ہیں جیسے کہ اس نے دوسرے مہینے کے 70 فرائض ادا کیے۔ عزیزان ملت، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس ماہ مقدس میں عبادت کی کتنی بڑی فضیلت ہے کہ اگر ہم ایک فرض ادا کرتے ہیں تو اس ایک فرض کا ثواب اللہ تبارک و تعالی 70 فرائض کے برابر ہمیں عطا فرماتا ہے، اور نفل کا ثواب فرض کے برابر عطا فرماتا ہے۔ عزیزان ملت، ایک حدیث پاک کے اندر آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ رب تبارک و تعالی فرماتا ہے کہ انسان کا ہر عمل اسی کے لیے ہے، جو بھی نیک عمل انسان کرتا ہے اس کا تعلق اسی انسان سے ہوتا ہے سوائے روزہ کے۔ عقائد و جہاں فرماتے ہیں کہ سوائے روزہ کے، کہ بے شک روزہ کا تعلق اللہ تبارک و تعالی سے ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا ہوں، میں ہی اس کا بدلہ ہوں، پس تجھے ایسی عبادت کافی ہے جس کو اللہ نے اپنی ذات سے منسوب فرمایا ہو۔ وہ عبادت جس کو اللہ نے اپنی ذات سے منسوب کیا ہو، وہ عبادت ایک مومن کے لیے کافی ہے۔ عزیزان ملت، تو ایک انسان کو، ایک مومن کو، ایک مسلمان کو کے لیے اس سے بڑی خوش بختی کیا ہو سکتی ہے کہ اس عبادت کا جزا یہ ہو کہ اللہ کی ذات اسے مل جائے، اللہ کی رضا اسے حاصل ہو جائے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، امام غزالی علیہ رحمت و رضوان اپنی کتاب مکاشفۃ القلوب کے اندر ایک حدیث پاک کو نقل فرمایا ہے۔ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے، آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے رمضان کے مہینے میں میری امت کو 5 ایسی چیزیں عطا کی ہے، میری امت کو 5 ایسی نعمتیں عطا کی ہے کہ اس سے پہلے کسی بھی امت کو وہ 5 چیزیں نہیں دی گئی۔ وہ 5 چیزیں صرف اور صرف امت محمدیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ خاص ہے۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ وہ 5 چیزیں صرف اور صرف آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت کے ساتھ خاص ہے کہ روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے یہاں مشک سے بھی زیادہ خوشبودار ہے۔ عزیزان ملت، جب کوئی انسان روزہ رکھتا ہے تو وہ اپنے منہ میں ایک بدبو محسوس کرتا ہے جس کی وجہ سے وہ کراہت محسوس کرتا ہے۔ حالانکہ دوستوں، حدیث پاک کے اندر آقا دو جہاں فرماتے ہیں کہ روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے یہاں مشک سے بھی زیادہ عمدہ ہے، اور شیاطین اس مہینے میں جکڑ دیے جاتے ہیں۔ اور تیسری نعمت اور تیسری فضیلت جو اس امت کو حاصل ہے وہ یہ ہے کہ فرشتے روزے داروں کے لیے افطار تک ان کے لیے مغفرت کی دعا طلب کرتے رہتے ہیں۔ اور چوتھی خاصیت اس حدیث پاک کے اندر جو نعمت اللہ نے اس امت کو عطا کی وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی اس مہینے میں ہر دن جنت کو سنوارتا ہے اور فرماتا ہے کہ عنقریب میرے نیک بندے اس جنت میں داخل ہوں گے، ان سے تکلیف اور اذیت کو ختم کر دی جائے گی، ان سے تکلیف اور اذیت کو دور کر دی جائے گی، اور انہیں اور رمضان کی آخری رات میں انہیں بخش دیا جائے گا۔ اس پر عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا وہ لیلۃ القدر ہے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ کام کرنے والے کو اس کا پورا اجر اسے عطا کر دیا جائے گا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، تو رمضان ہمارے لیے بہت ہی برکت کا مہینہ ہے۔ یہ ایسا مہینہ ہے اور اس مہینے کی ایسی فضیلت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس مہینے میں 5 ایسی چیزیں عطا کی کہ اس سے پہلے جو امتیں آئی ان امتوں کو اللہ نے ان فضیلتوں سے نہیں نوازا۔ عزیزان ملت، ایک آخری بات بیان کر کے اپنی بات کو سمیٹوں۔ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، ایک لطیف نقطے کی طرف انہوں نے اشارہ فرمایا ہے
کہ رمضان میں 5 حروف، رمضان میں 5 حروف ہے، ان میں کا پہلا حرف رے ہے، اور رے سے مراد رضوان اللہ یعنی اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی ہے، اور دوسرا حرف میم ہے، اس سے مراد محابت اللہ عن الوفا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم جیسے گنہگار بندوں کی مغفرت فرمانا، ہم جیسے گنہگار بندوں کو معاف کر دینا، ہم جیسے گنہگار بندوں پر رحم فرمانا، اور تیسرا حرف ہے وا، اس سے مراد ہے زمام اللہ یعنی اللہ کی حکمت، اور چوتھا حرف ہے الف، اس سے مراد ہے الفت اللہ یعنی اللہ کی الفت، اللہ کی محبت، اور پانچواں حرف نون، اس سے مراد ہے نور اللہ۔ گویا کہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ ساری چیزیں ایک مومن بندے کو، ایک روزہ دار کو اس مہینے میں حاصل ہوتی ہے۔ یہ مقدس مہینہ اللہ کی خوشنودی ملنے کا مہینہ ہے، یہ محتشم مہینہ اللہ تبارک و تعالی ہم گنہگار بندوں پر اللہ کی رحمت اور مغفرت برسنے کا مہینہ ہے۔ یہ مقدس مہینہ اللہ کی محبت حاصل کرنے کا مہینہ ہے، اور یہ مقدس مہینہ ہمارے لیے نور کا مہینہ ہے، روشنی کا مہینہ ہے۔ مزید غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، غنیت الطالبین کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رمضان کی مثال سینے میں دل جیسی ہے، اس طریقے سے دل کو نور ایمان اور نور معرفت سے منور اور آراستہ اور خوبصورتی ملتی ہے۔ دل کو خوبصورت نور ایمان اور نور معرفت کو، اسی طریقے سے رمضان کو مزین کیا جاتا ہے تلاوت قرآن سے، رمضان کو تلاوت قرآن کے ذریعے سے مزین کیا جاتا ہے۔ اور آگے فرماتے ہیں کہ رمضان کی مثال انسانوں میں انبیاء جیسی ہے، جیسے انبیاء مجرموں کی شفاعت فرماتے ہیں، جیسے انبیاء ہم گنہگاروں کی شفاعت فرماتے ہیں، اسی طریقے سے رمضان کا مہینہ روزے داروں کے لیے شفاعت فرماتا ہے، اور فرماتے ہیں کہ رمضان کی مثال شہروں میں مکہ اور مدینہ کی جیسی ہے، اس طریقے سے مکہ اور مدینہ میں دجال داخل نہیں ہو سکے گا، اسی طریقے سے اس مقدس مہینے میں شیاطین داخل نہیں ہو پاتے ہیں، اس مہینے میں انہیں قید کر دیے جاتے ہیں۔ عزیزان ملت، ان تمام نعمتوں، برکتوں اور رحمتوں کے باوجود اگر ہم اس مقدس مہینے میں اپنی مغفرت نہ کرا سکے تو پھر کون سا مہینہ ہماری مغفرت کا سبب بن سکتا ہے؟ پھر ہم کس مہینے میں ہم اپنی بخش اور مغفرت کرا سکتے ہیں؟ عزیزان ملت اسلامیہ، رمضان المبارک کے بہت سے فضائل ہیں، بہت سی فضیلتیں آئی ہیں۔ ایک آخری بات آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ انسان، ہم مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ ہم ان فضیلتوں سے پورا فائدہ حاصل کر سکیں، ان نعمتوں کو پورے طور پر لوٹ سکیں، جیسا کہ مولانا تصوف جامعی صاحب نے بھی اس بات کی طرف اشارہ فرمایا کہ کچھ لوگ روزہ تو رکھتے ہیں لیکن اس کا حق ادا نہیں کرتے۔ تو اگر ہمیں روزہ رکھنا ہے تو ہمیں ہر چیز کا روزہ رکھنا ہے، کان کا بھی روزہ رکھنا ہے، آنکھ کا بھی روزہ رکھنا ہے، اور پیر کا بھی روزہ رکھنا ہے، زبان کا بھی روزہ رکھنا ہے، یعنی تقویٰ اپنے اندر اس مقدس مہینے میں تقویٰ کو پیدا کرنا ہے تاکہ ہمارا روزہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو سکے۔ اور جیسا کہ حدیث پاک میں آیا کہ جو شخص جھوٹ بولنا اور اس پر عمل کرنا نہ چھوڑے تو اللہ کو پرواہ نہیں کہ اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا۔ تو عزیزان ملت، اگر ہمارے درمیان یہ مقدس مہینہ ہے اور ہم روزہ رکھ رہے ہیں تو اس روزہ رکھنے کے ساتھ دیگر برائیوں سے بھی بچے رہنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور ہمارا روزہ کامل روزہ ہو، ہم آنکھوں کے ذریعے گناہ کرنے سے بھی دور ہوں، زبان کے ذریعے گناہ کرنے سے بھی دور ہوں، یہاں تک کہ ہمارا روزہ خالق اللہ کے لیے ہو اور ہم تمام برائیوں سے پرہیز کریں۔ میں انہی چند جملوں پر اپنی تقریر کو ختم کر رہے ہیں۔ محترم سامعین و ناظرین، ماشاءاللہ، زندہ باد، اللہ اکبر، زندہ باد۔
ابھی آپ کے سامنے حضرت علامہ مولانا محمد نصر الدین صاحب قبلہ الاشرفی الجامی بہت ہی مدلل مفصل بیان کیا، رمضان مبارک کے فضائل سے گفتگو کی۔ لہٰذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ حضرت کی ہر ایک بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر ایک قول پر گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو پورا دیکھیں، اسکپ نہ کریں، اور قومی انقلاب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن ضرور دبا دیں، تاکہ جو بھی اسلامی پیغامات ہو، جو بھی اسلامی بیانات ہو، وہ آپ تک جلد سے جلد پہنچ جائے۔ ویڈیو اسکپ کیے ہوئے پورا دیکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔